औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सलाम अलैकुम। आज का टॉपिक हमारा वो कौन है। इस हालात में जो आजकल पाकिस्तान में हालात हैं, इसके मुताबिक खासकर नौजवानों के समझने के लिए ये बड़ा हेल्पफुल होगा जो आज का हमारा टॉपिक है। गुजारिश सिर्फ ये है कि वो लोग जो मजहबी इंतहा पसंद हैं, जो शिद्दत पसंद हैं, जो हकीकत को पसंद नहीं करते, जो जुस्तजू कर नहीं है, जो तहकीक करना पसंद नहीं करते, वो हमारी वीडियो ना देखें। उनके अलावा सब अहबाब से गुजारिश है कि वो मुकम्मल वीडियो देखें। वो कौन है? वो हैं जिनका नाम लेने की इजाजत नहीं होती। वो कभी उनको उन कहा जाता है, कभी उस कहा जाता है, कभी उन्हों कहा जाता है, लेकिन नाम लेने की इजाजत नहीं होती। क्योंकि अगर कोई नाम ले, ये नहीं कि नाम पता नहीं होता, नाम जानते होते हैं, लेकिन नाम लेने की इजाजत नहीं होती। इसलिए कि अगर कोई नाम ले तो उसके संगीन नताइज भुगतना पड़ते हैं, माल की सूरत में, जान की सूरत में, औलाद की सूरत में, तंगी की सूरत में, शदीद परेशानी की सूरत में ये नताइज भुगतना पड़ते हैं। जो उनका नाम ले वो हैं। और वो कौन है? जैसा कि पाकिस्तान में आप देख लें कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून देखें, पीपल्स पार्टी देखें, तहरीक इंसाफ देखें, फजल रहमान देखें, जमात इस्लामी देखें, या कोई सहाफी देख लें, वकील देख लें, जब वो बात करते हैं तो जब उनका तज़किरा आता है तो वो कहते हैं उन्होंने कहा, उसने कहा, उनने कहा। उनका नाम नहीं लेते, उनको पता है कि अगर नाम लिया तो नताइज भुगतना पड़ेंगे, क्योंकि वो बड़े मजबूत होते हैं, ताकतवर होते हैं, और जहां के वो होते हैं वहां के मौजूद लोगों से हर हल्के से पावरफुल होते हैं। और एक और बात, और वो जो होते हैं वो ऑल द टाइम बातिल पर होते हैं, हक पर नहीं होते। और बातिल पर रहते हुए कभी वो जालिम होते हैं, कभी वो कातिल होते हैं, कभी वो कज़ाब होते हैं, कभी वो फरेब देने वाले, कभी वो धोखा देने वाले। तो ये सारी बातें, कभी फासिक, फाजिर, शराबी, जानी, ये वो होते हैं, लेकिन उनका नाम लेने की इजाजत नहीं होती। अर्ज ये है कि इस हालात को देखते हुए, और जब उनकी मर्जी होती है कुछ करने की तो वो कर जाते हैं, उनको कोई रोक नहीं पाता। और 99% से ज्यादा वो अपनी मनमानी कर जाते हैं, जो चाहते हैं वो कर जाते हैं, अनलेस कि खुदा कुछ करे और वो ना करे। तो जैसा कि तरमीम हुई, ये जिस तरह से हुई, जिस तरह से इलेक्शन, तो मैं किसी एक पार्टी की बात नहीं कर रहा। मैं जहां पे ले जाना चाहता हूं हकीकत पसंदों को, वो पूरी वीडियो देखेंगे तो सारी बात समझ आ जाएगी। तो वो जो होते हैं वो अपनी मर्जी करते हैं, और पाकिस्तान के जो वो हैं उनकी हेल्प तो इस तरीके से भी है कि जो दुनिया के वो है ना, वो भी उनके साथ है। पाकिस्तान के जो वो है ना, उनके साथ दुनिया के वो, अब दुनिया के जो वो हैं, अमेरिका है या ब्रिटानिया है या इजराइल है या मुसलमानों में सऊदी अरब है, तो ये सारे वो जो हैं, उनकी पॉलिसी जो है वो सब जानते हैं। वो पाकिस्तान के वो के साथ है, वो जैसे करें, जो करें वही सही है। अर्ज ये करना चाहता हूं नौजवानों की खिदमत में कि वो हर दौर में होते हैं, मजबूत होते हैं, और वो ही थे जो 1400 साल पहले थे। 1400 साल पहले नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाना में भी वो मौजूद थे। और जब गदीर के मकाम पर नबी आजम ने, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो ऐलान किया कि ऐसा ऐलान इस तरीके से ना नमाज का हुआ था, ना हज का हुआ था, ना ज़कात का हुआ था। वो ऐलान हुए थे लेकिन इस तरह नहीं। 1.25 सहाबा को इकट्ठा करके पलानों के मेंबर पर 2 बाजू बुलंद किए, अपना बाजू बुलंद किया और अपने भाई अली का बाजू भी बुलंद करके कहा था, मन कुंतु मौलाहू फहाज़ा मौला, जिसका जैसे मैं मौला उसका वैसे अली मौला कह दिया था। लेकिन क्या हुआ कि वहां पर फिर वो एक्टिव हुए जो कि हर दौर में होते, काम शुरू किया। और यहां तक कि जब नबी करीम दुनिया से पर्दा फरमा गए तो नबी दादी के घर की तौहीन की,
اور یہ تاریخ میں لکھا ہے، کوئی بات میں اپنی طرف سے نہیں کرتا، بلکہ بہت کم حوالہ دوں گا تاکہ دنیاوی طریقے سے بات سمجھ آئے۔ اس گھر کی توہین کی گئی، اس در کی دروازے کی توہین کی گئی، اس سے آگے بڑی میں وہ کر رہا ہوں جو ثابت ہے، وہ بات کر رہا ہوں۔ اس دروازے کی توہین کی گئی جس پہ نبیوں کے نبی آیتیں پڑھا کرتے تھے، کیونکہ وہ چاہتے تھے جو وہ چاہیں وہ کریں، اور انہوں نے کیا۔ اور بدقسمتی سے جو وہ ہوتے ہیں نا ہر دور کے، وہ زیادہ لوگ ان کے ساتھ ہوتے ہیں، کیونکہ موج میلہ آسائش سب کچھ ان کے پاس ہوتا ہے۔ جو ان کے مقابلے میں ہوتا ہے وہ تو حق میں ہوتا ہے، وہ تو جیل میں ہوتا ہے، وہ تو زندان میں ہوتا ہے، یا مر جاتا ہے، یا اکیلا ہوتا ہے، یا قلیل ہوتے ہیں۔ اور قرآن میں فرماتا ہے وَقَلِيلٌ مَا يُؤْمِنُونَ، ایمان والے کم ہوتے ہیں۔ تو میں 1400 سال پہلے والے وہ کی بات کر رہا ہوں۔ اور اگر کوئی کہے کہ نہیں یہ تو مثال وہاں تو ہو نہیں سکتا، بھائی انسان سارے ایک جیسے ہوتے ہیں، ہر دور کے انسان، اللہ نے سب کو عقل دی ہے۔ مشہور بات ہے سارے کرتے ہیں کہ 70 سال گزر گئے، 80 سال، اور ہم میں سے غلامی نہیں نکلی، ہم سے غلامی نہیں نکلی، تو 20 سال میں ان سے جہالت نکل گئی تھی، جو دور جہالت سے ابھی اسلام پہ آئے تھے نہیں نکلی تھی۔ اگر نکلی ہوتی تو کوئی نامور بندہ یہ نہ کہتا کہ جب نبی نہ معاذ اللہ نقل کفر نہ بات دنیا سے مرے گا تو ہم اس کی فلاں بیوی سے شادی کریں گے۔ اور یہ کہا تب قرآن کی آیت آئی کہ نبی کی بیویاں نبی تمہاری مائیں ہیں، اور یہ حرمت نکاح کے لیے کہا گیا، کچھ اور اس کا مطلب نہیں ہے۔ کیونکہ اگر وہ ویسی مائیں ہوتی جیسے ہماری ماں ہے تو پھر نبی سب کے والد ہوتے۔ جب قرآن فرماتا ہے کہ نہ، نبی تمہارا باپ نہیں ہے، نبی کی بیوی تمہاری ماں ہے، اس لیے کہ تم نکاح کی بات نہ کر سکو۔ اور اگر جہالت نکل چکی ہوتی تو نبی کے سامنے کوئی اونچا بولتا۔ اب تصور کرتا ہے کہ آج کی کسی عدالت میں جج کے سامنے، جو کہ صرف اسی جگہ پہ اہمیت رکھتا ہے، اس کے باہر نہیں، اونچا بولے نہیں۔ اور جو پیر و مرشد، جو سرکار، جو نبی آدم، جو رسول آدم، جو وجہ تخلیق کائنات، یہ سب کچھ جانتے ہوئے کوئی تصور کیسے کر سکتا ہے کوئی 2 لوگ یا 3 لوگ نبی کے سامنے اونچا اونچا بول کے لڑنے لگے، بھیڑنے لگے، تو گویا جہالت نکلی نہیں تھی۔ تو وہ ایکٹو ہوئے اور انہوں نے کیا وہ جو وہ کیا کرتے ہیں، اور جس کی وجہ سے سارے مسائل پیدا ہوئے۔ اگر اور یہ وہ تو ہوتے ہی ہیں، اگر وہ کا کوئی انکار کرے گا تو وہ حقیقت کا انکار کرے گا۔ اور وہ اتنے مضبوط ہیں، اس 1400 سال پہلے والے وہ اتنے مضبوط ہیں کہ آج بھی ان کا نام لینے کی اجازت نہیں ہے۔ اگر ان کا نام لیں گے تو آپ نتائج بھگتنے کے لیے تیار رہیں۔ اور وہ جب ہوتے ہیں پاور میں تو ظاہری بات ہے بہت ساری جعلی کہانیاں بھی اپنی بنواتے ہیں، تاریخ بھی اپنی لکھواتے ہیں، پاور جو ان کے پاس ہوتی ہے، قلم ان کے پاس، صحافی ان کے پاس، وکیل، اس دور کا سارا پاور والا میڈیا یا ساری باتیں تو ان کے پاس ہوتی ہیں، جو مرضی کریں، جو مرضی لکھوائیں، یا ان کی مرضی ہوتی ہے۔ تو وہ ہی تھے جن کی وجہ سے واقعات کا بلا ہوا۔ اور اگر کوئی ان وہ کو نہیں جانتا تو تحقیق کرے تو وہ یقیناً جان لے گا۔ اور آج کل کے جو وہ ہیں ان کو تو سارے جانتے ہی ہیں۔ پروردگار سب کو ہدایت